बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, इसराइल ने सऊदी अरब के हवाले से एक और खबर लीक कर दी है। मोहम्मद बिन सलमान का कहना है कि मुझे खदशा है कि इसराइल को तस्लीम करने के बाद ईरान, कतर या अपनी सऊदिया अवाम के हाथों में मारा जाऊंगा। दूसरी जानिब दाइश ने सऊदी अरब को गद्दारे इस्लाम करार देते हुए सऊदी अरब की बड़ी शख्सियात को कत्ल करने की धमकी दे दी है। और वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि सऊदी वली अहद के खिलाफ अमेरिका में दूसरा मुकदमा दर्ज, जमाल खशोगी के कत्ल के इल्जाम में दूसरा मुकदमा मकतूल सहाफी की तुर्क मंगेतर खदीजा चंगेजी ने दायर किया है। क्या मोहम्मद बिन सलमान को वाकई आने वाले दिनों में कत्ल किया जा सकता है? इसराइल किस तरह से सऊदी अरब में अपने पंजे गाड़ चुका है? इसराइल और सऊदी अरब के आने वाले दिनों में किस तरह के ताल्लुकात सामने आ सकते हैं? इन तमाम सवालों के जवाबात जानने से कबल आप दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आप आगाह रह सकें। नाज़रीन इकराम, इस वक्त इसराइली मीडिया की जानिब से बड़ी खबर सामने आई है कि इसराइल के बिलियनियर हाइम साहबान ने दावा किया है कि उनकी मोहम्मद बिन सलमान से 1-on-1 मुलाकात हुई है, जिसमें मोहम्मद बिन सलमान का कहना है कि अगर उन्होंने इसराइल को तस्लीम किया तो ईरान, तुर्की, कतर या फिर सऊदी अरब से ही लोग उन्हें कत्ल कर देंगे और मुझे इस वक्त शदीद जान का खतरा है। नाज़रीन इकराम, हकीकत यह है कि इस वक्त मोहम्मद बिन सलमान को ईरान या दीगर ममालिक से इतना खतरा नहीं है जितना अपने ही शाही खानदान से है। मोहम्मद बिन सलमान अपने वालिद शाह सलमान की पहली औलाद नहीं है, बल्कि शाह सलमान की पहली बीवी से उनके दीगर बच्चे भी थे। मोहम्मद बिन सलमान की वालिदा फादा बिन फलाह अजलान कबीले के एक सरदार की बेटी थी। शाह सलमान की इस बीवी से मोहम्मद बिन सलमान समेत 5 बच्चे हैं। मोहम्मद बिन सलमान ने एक एक करके अपने खानदान के अफराद के साथ बहुत से झगड़े पाल लिए हैं। मसलन वलीद बिन तलाल एक बिलियनियर सऊदी शाही खानदान के शहजादे हैं, जिनको मोहम्मद बिन सलमान अपना रोल मॉडल भी करार देते थे, जिनकी सऊदी अरब के लिए खिदमात किसी से ढकी छुपी नहीं है। मगर जब मोहम्मद बिन सलमान को मौका मिला तो उन्होंने करप्शन के नाम पर उनको भी गिरफ्तार किया, उनकी हर चीज जब्त कर ली और जेल में डाला। इसी तरह दीगर शहजादों को भी करप्शन के इल्जामात में नजरबंद किया गया, जिसको सऊदी मॉडल कहा जाता है। फिर मोहम्मद बिन सलमान ने मॉडर्नाइजेशन के नाम पर काफी ऐसे स्टेप्स लिए जो इस्लामी अहकामात से रूगर्दानी के जुमरे में आते हैं। गुज़श्ता दिनों सऊदी अरब ने यह खबर लीक की थी कि सऊदी अरब के 90% लोग इसराइल के साथ ताल्लुकात की बहाली चाहते हैं, मगर इसके बावजूद मोहम्मद बिन सलमान खौफजदा हैं, क्योंकि अगर शाही खानदान उनके खिलाफ उठ खड़ा होता है या मजहबी तबके की जानिब से कोई फतवा जारी कर दिया जाता है तो उनको कोई बचा नहीं पाएगा। दूसरी जानिब दाइश की तरफ से भी एक इंतहाई खौफनाक वीडियो रिलीज की गई है, एक पैगाम रिलीज किया गया है। एक मुबहम से पैगाम में इंतहा पसंद गिरोह दाइश ने अपने पैरोकारों से कहा है कि वो इसराइल से मुत्तहिदा अरब अमारात और बहरीन के ताल्लुकात की बहाली पर सऊदी अरब के ताउन के खिलाफ रद्द अमल में सऊदी अरब में तेल की पाइप लाइनों और इक्तिसादी ढांचों पर हमले शुरू कर दें। दाइश के टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट किए जाने वाला ऑडियो पैगाम पीर को मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से अमरीकी सालसी के नतीजे में होने वाले अपने मुआहदे की तौसीक के बाद सामने आया है, जिसे इब्राहिम मुआहदे का नाम दिया गया है। इस मुआहदे के तहत पहली बार खलीजी ममालिक और इसराइल के दरमियान तिजारती परवाजें चलेंगी। दाइश के तर्जुमान अबू हमजा अल कुरैशी ने इस मुबैना ऑडियो टेप में कहा कि मुमलिकत ने मुत्तहिदा अरब अमारात की इसराइल के लिए परवाज़ों के लिए अपनी फ़िज़ाई हुदूद खोलकर इन ताल्लुकात की हिमायत की। ताल्लुकात नॉर्मल करने के मुआहदे इस्लाम के साथ गद्दारी हैं। हमारे टारगेट्स बहुत सारे हैं, जिनमें तेल की पाइपलाइनों पर हमले और उनको तबाह करना, फैक्ट्रियों और ऐसी सहूलियात जिनसे इस जाबिर हुकूमत के लिए मुआशी वसाइल फराहम होते हैं। दाइश ने 2014 में अपने उरूज के वक्त मशरिक़ वुस्ता के बड़े हिस्से पर कब्जा किया, जिसमें शाम और इराक का बड़ा हिस्सा शामिल है, लेकिन मार्च 2019 में फौजी सकत के बाद सारे इलाके खो दिए। इस
اسی سال تنظیم کے سربراہ ابو بکر البغدادی ایک امریکی آپریشن میں مارے گئے۔ سعودی عرب کی تیل برآمد کرنے والے اہم ملک کی حیثیت کی وجہ سے اس کے انفراسٹرکچر پر کسی بھی حملے کے اثرات کو پوری دنیا میں محسوس کیا جائے گا۔ اس بات کا اظہار 2019 میں ایران کی جانب سے فراہم کیے گئے ڈرونز اور میزائل سے سعودی ارامکو کی تنصیبات پر حملے کے بعد ہوا تھا۔ اگرچہ داعش کی کمر ٹوٹ گئی ہے، تاہم اس کی باقیات نے پورے خطے میں حملوں کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے، جس سے اس کے دوبارہ منظم ہونے کا خوف باقی ہے۔ تنظیم کی جانب سے سعودی عرب پر حملہ کرنے کی کال حیران کن نہیں۔ حالیہ سالوں میں سعودی شہروں قطیف اور ریاض میں حملے ہوئے ہیں۔ ان حملوں سے مکہ اور مدینہ کے مقدس شہر بھی محفوظ نہیں رہے۔ 2017 میں سعودی سیکیورٹی فورسز نے مسجد الحرام کے قریب حملے کا منصوبہ ناکام بنایا تھا، جبکہ 2016 میں 3 سعودی شہروں میں کئی بم حملے ہوئے، جن میں سے ایک مسجد نبوی کے قریب ہوا۔ داعش سے منسوب نیا آڈیو میسج سے ظاہر ہوتا ہے کہ شدت پسند تنظیم نے مکہ اور مدینے میں ٹارگٹس پر حملے کی کوششوں کو ترک نہیں کیا۔ سعودی سیاسی تجزیہ نگار اور بین الاقوامی تعلقات کے اسکالر ڈاکٹر حمدان الشاہری کے مطابق مملکت عالمی سطح پر کام کرتی ہے اور انٹیلیجنس اور انفارمیشن شیئرنگ کے ذریعے خطے میں امن و استحکام قائم رکھنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ دنیا سعودی عرب کی سیکیورٹی انٹیلیجنس اور اس خطے میں اس فیلڈ میں ان کی کوششوں پر انحصار کرتا ہے۔ دہشت گرد گروپس بشمول داعش اور ایران اور اس سے زیر اثر گروپس کو مملکت کے اس کردار کا علم ہے، اس لیے وہ سعودی عرب میں دراندازی اور مملکت کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ سعودی عرب داعش کے خلاف عالمی اتحاد میں بھی اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ امریکہ کے بعد سعودی عرب نے داعش پر سب سے زیادہ حملے کیے ہیں۔ سعودی عرب کی فضائیہ نے شام میں 341 فضائی حملے کیے اور اتحادیوں کو اپنے فضائی حدود کے استعمال کی اجازت دی ہے۔ دوسری جانب واشنگٹن پوسٹ کے لیے کارگزار سعودی صحافی جمال خشوگی کے قتل پر انصاف کی طلبی کے لیے امریکی عدالت میں ان کی ترک منگیتر کی جانب سے سعودی ولی عہد پر دوسرا مقدمہ دائر کر دیا گیا ہے۔ مقدمے میں جیوری کی طرف سے طے کردہ ہرجانے کی رقم کا مطالبہ بھی کیا گیا ہے۔ قانونی ماہرین کا کہنا ہے کہ چونکہ اس قتل کی سازش میں ملوث افراد امریکہ سے باہر ہیں، اس لیے مقدمے کی کارروائی کو قانونی موشگافیوں اور الجھنوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ناظرین کرام، واضح رہے کہ اس سے قبل ڈسٹرکٹ کولمبیا کی عدالت میں رواں سال اگست میں سابق سعودی انٹیلیجنس افسر سعد الجبری نے سعودی ولی عہد کے خلاف اپنے اغوا اور ممکنہ قتل کی سازش رچنے کے خلاف مقدمہ دائر کیا تھا، جبکہ تازہ مقدمہ سعودی سفارت خانہ استنبول میں قتل کیے جانے والے سعودی صحافی جمال خشوگی کی ترک نیاد مصنفہ منگیتر خدیجہ چنگیزی نے امریکی تنظیم ڈیموکریسی فار عرب کنٹریز کی معاونت سے دائر کیا ہے۔ یہ وہی تنظیم ہے کہ جس کو جمال خشوگی نے قائم کیا تھا اور عرب ممالک میں جمہوریت کے لیے امریکہ میں بیٹھ کر کام کرتے تھے۔ امریکی دارالحکومت واشنگٹن ڈی سی کی مقامی عدالت میں خدیجہ چنگیزی نے سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان پر اپنے منگیتر جمال خشوگی کے قتل کا حکم دینے کا الزام عائد کرتے ہوئے مقدمہ دائر کیا ہے۔